अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने अलीशान है, जो शख्स मुझ पर 100 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है, ये निफाक और जहन्नम की आग से आजाद है। बिरोज़े क़यामत इसे शुहदा के साथ रखा जाएगा। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने की कितनी बड़ी फजीलत है कि एक बार दुरूद पाक पढ़ने से 10 नेकियों का सवाब मिलता है और 100 बार दुरूद पाक पढ़ने से अल्लाह ताला हमारी दोनों आंखों के दरमियान लिख देता है, ये निफाक और जहन्नम की आग से आजाद है। बिरोज़े क़यामत इसे शुहदा के साथ रखा जाएगा। अल्लाह अज़्ज़ा व जल हमें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम पढ़ेंगे कुरान मजीद और किताबों के अदाब के बारे में कि इनके अदाब, इनकी हिफाजत कैसे करते हैं। कुरान मजीद पर सोना चांदी का पानी चढ़ाना जायज है, क्योंकि इस नजर अवाम में अजमत पैदा होती है। इसमें अराब नुक्ते लगाना भी मुस्तहन है, क्योंकि अगर ऐसा ना किया जाए तो अक्सर लोग इसे सही नहीं पढ़ सकेंगे। इस तरह आयत सईदा पर सईदा लिखना, वक्त की अलामतें लिखना, रुकू की अलामतें लिखना, तशरीर यानी 10-10 आयतों पर निशान लगाना जायज है। इस तरह सूरतों के नाम लिखना और ये लिखना कि इसमें इतनी आयतें हैं, ये भी जायज है। इस जमाने में कुरान मजीद के तर्जाम यानी छुपाने का रवाज है। अगर तर्जमा सही ना हो तो कुरान मजीद के साथ तायबा करना हर्ज नहीं। इसलिए आयत का तर्जमा जानने में सहूलत होती है, मगर तन्हा तर्जमा ताबा ना किया जाए। क्या फरमाते हैं, कुरान मजीद पर सोना चांदी के पानी चढ़ाना जायज है। इससे नजरे वाम में अजमत पैदा होती है। कुरान मजीद पर इराब लगाना यानी नुक्ते लगाना ये भी जायज है। बाज़ लोग कहते हैं कुरान मजीद पर नुक्ते लगाना, ये इस पर कुछ भी लिखना मना है। ये लिख सकते हैं कि इस सूरत में कितने रुकू हैं, इसकी कितनी आयतें हैं और 10 आयतें कहाँ तक हैं, वहां पर निशान लगाना जायज है। इससे गुनाहगार हम नहीं होंगे। तरीके और एक कुरान मजीद की जिल्द तफसीर वक्फे की किताबों पर कपड़े बतूर गिलाफ चढ़ाना जायज है। यानी कुरान मजीद की जिल्द तफसीर पर गिलाफ चढ़ाना बिल्कुल जायज है। वो गिलाफ साफ सुथरे न्यू कपड़े का होना चाहिए। कुरान मजीद की किताबत नाहित खुशखस वाज़े हरफों में की जाए, कागज भी अच्छे हो, रोशनी भी खूब अच्छी हो, देखने वाले को भला मालूम हो। बाज़ आले मुताले नाहित मालूमी कागज पर बहुत ही खराब किताबत शनाई से छपवाते हैं, हरगिज नहीं ऐसा करना चाहिए। कुरान मजीद का हजम छोटा करना मकरूह है। दर मुख्तार मसलन आजकल बाद अहले मुताब ने तवीज़ी कुरान मजीद छपवाए हैं, जिनका कलम इतना बारीक होता है कि पढ़ने में भी नहीं आता, बल्कि हमल भी ना छुपाई भी ना, इसका हजम बहुत कम होता है। क्या फरमाते हैं, कुरान मजीद को ऐसे पेज, ऐसे वर्क पर छुपाया जाए जो साफ सुथरे अच्छे हों, जिनको देखने में भी अच्छा लगे और बिल्कुल वाज़िया लिखा हुआ हो। ये नहीं कि पेन या पेंसिल जिससे भी छुपाया जाता है उसके बहुत छोटे छोटे वर्ड्स लिखे हों, बल्कि छुपवाई उसकी सही से हुई हो और पढ़ने में भी आसानी हो। क्या फरमाते हैं कि कुरान मजीद अगर इतना पुराना हो गया है, अगर हम उसमें तिलावत नहीं कर सकते, बल्कि इस चीज का खौफ है, तो हम उसको खोलेंगे तो वो शहीद हो जाएंगे उसके पेज, तो उसको हरगिज ना खोला जाए, बल्कि किसी कपड़े में लपेट कर
ایسی جگہ پہ رکھ دیے جائیں جہاں پہ مٹی وغیرہ بالکل بھی نہ پڑے۔ کسی نے محض خیر و برکت کے لیے اپنے مکان میں قرآن مجید رکھ چھوڑا ہے اور تلاوت نہیں کرتا تو گناہ نہیں بلکہ اس کی نیت باعث ثواب ہے۔ کیا فرماتے ہیں؟ کسی نے خیر و برکت کے لیے قرآن مجید کہیں پہ رکھوایا ہے، اگرچہ اس کی تلاوت نہیں کی جاتی پھر بھی اس کے لیے گناہ نہیں ہوگا، اس کو اس کی نیت کا ثواب ملے گا۔ جس گھر میں قرآن مجید رکھا ہوا ہو اس میں بیوی سے صحبت کرنا جائز ہے جبکہ قرآن مجید پر پردہ ہو۔ کیا فرماتے ہیں؟ جس جگہ پر جس کمرے میں قرآن مجید پڑا ہوا ہے وہاں پہ مرد اپنی عورت کے ساتھ ہم بستری کر سکتا ہے، مگر شرائط یہ ہیں کہ اس پر غلاف اور کپڑا ہو اور وہ کسی اونچی جگہ پر رکھا جائے۔ قرآن مجید کو نہایت ہی اچھی آواز سے پڑھنا چاہیے۔ اس طرح اذان کہنے میں خوشگواری سے کام لے، یعنی اگر آواز اچھی نہ ہو تو اچھی آواز بنانے کی کوشش کریں، لحن کے ساتھ پڑھنا، حروف میں کمی پیشی ہو جائے جسے گانے والے کو کیا کرتے ہیں یہ ناجائز ہے، بلکہ پڑھنے میں قواعد تجویز کی مراعات کریں۔ کیا فرماتے ہیں؟ قرآن مجید کو نہایت اچھی آواز میں پڑھنا چاہیے، اگرچہ آپ کی آواز اچھی نہ ہو پھر بھی اپنی آواز کو اچھی بنانے کی کوشش کی جائے اور اس کو بہت ہی اچھے طریقے کے ساتھ پڑھا جائے جس میں ہرگز کوئی بھی غلطی نہ ہو اور تجویز قواعد کے ساتھ اس کو ادا کیا جائے۔ قرآن مجید کو معروف شناس دونوں قراتوں کے ساتھ پڑھنا مکروہ ہے تو فقطاً قرات شذاتہ کے ساتھ پڑھنا بڑے اولائے مکروہ ہے، بلکہ عوام کے سامنے وہی قرات پڑھی جائے۔ مسلمانوں میں یہ دستور یہ ہے کہ قرآن مجید پڑھتے وقت اگر اٹھ کر کہیں جاتے ہیں تو بند کر دیتے ہیں، کھلا ہوا چھوڑ کر نہیں جاتے، یہ ادب کی بات ہے، مگر بعض لوگ میں یہ مشہور ہے کہ اگر کھلا ہوا چھوڑ دیا جائے تو شیطان پڑے گا۔ اس کی اصل نہیں ممکن ہے کہ بچوں کو اس کی آداب کی طرح توجہ دلانے کے لیے ایسا اختراع کیا ہوا ہے۔ کیا فرماتی ہیں؟ اگر قرآن مجید پڑھتے وقت ہم کہیں چلے جائیں ادھر ادھر کسی کام کے لیے اٹھ جائیں فوراً سے اور ہمیں یاد نہ رہے کہ قرآن مجید ہم نے بند کرنا ہے تو بعض لوگ اس بات کو یہ کہتے ہیں کہ اس سے شیطان پڑھ رہا ہے، یعنی جانے نماز بھی اگر ہم فولڈ نہ کریں ویسے ہی چھوڑ دیں نماز پڑھ کے تب بھی اکثر لوگ یہی کہتے ہیں کہ اس سے شیطان پڑھ رہا ہے۔ یہ ہرگز ایسا نہیں ہے، شیطان اس کو نہیں پڑھتا، نہ قرآن مجید پہ اور نہ ہی جانے نماز پر، بلکہ ادب کے خلاف ہے اور لہذا اس کے ادب کا خیال رکھا جائے۔ قرآن مجید کے آداب میں یہ بھی ہے کہ اس کی طرف پیٹ نہ کی جائے، نہ پاؤں پھیلائے جائیں، نہ پاؤں کو اس سے اونچا کیا جائے، نہ خود اونچی جگہ پر ہو قرآن مجید نیچے ہو۔ کیا فرماتے ہیں؟ قرآن مجید کی طرف پیٹ بالکل بھی نہ کی جائے، نہ پاؤں پھیلائے جائیں، نہ قرآن مجید سے اونچا پاؤں رکھا جائے اور نہ ہی خود کسی اونچی جگہ پر بیٹھا جائے کہ قرآن مجید نیچے ہو اور ہم اوپر بیٹھے ہوئے، بلکہ قرآن مجید اوپر ہو اور ہم نیچے بیٹھے ہیں۔ قرآن مجید کو جزدان غلاف میں رکھنا ادب ہے۔ صحابہ تابعین رضی اللہ عنہ اجمعین کے زمانے پر مسلمان اس پر عمل کیا کرتے تھے۔ قرآن مجید کو ہمیشہ جزدان غلاف میں رکھا جائے۔ نیک قلم کا تراشا ادھر ادھر پھینک سکتے ہیں، مگر مستعمل قلم کا تراشا احتیاط کی جگہ پر رکھا جائے، پھینکا نہ جائے۔ اس طرح مسجد کا گھاس کوڑا موضع احتیاط میں ڈالا جائے، ایسی جگہ نہ پھینکا جائے جس میں احترام کے خلاف ہو۔ جس کاغذ پر اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہوا ہو اس پر کوئی چیز رکھنا مکروہ ہے اور تھیلی میں اسماء الہی لکھے ہوئے ہو تو اس پر روپے
रुपये पैसे रखना मकरूह नहीं है। खाने के बाद उंगली को कागज से पोंछना मकरूह है। क्या फरमाते हैं? पूरा क्रिकेट इधर उधर ना फैलाया जाए बल्कि तंजीम के साथ उसे किसी ऐसी जगह पर फेंका जाए जो एहतराम के खिलाफ ना हो। जिस कागज पर अल्लाह ताला का नाम लिखा हुआ हो इस पर कोई भी चीज रखना मकरूह है। खाना खाने के बाद अपनी उंगलियों को कागज से पोंछना भी मकरूह है। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और दूसरों तक भी पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।